फ्रेंड्स, मैं हूं नवीद अख्तर हाशमी। जैसा कि ज़ौक टीवी पे हमारी काम की बात जारी है, तो आज किस्त नंबर 61 लेके हाजिर हुआ। इंट्रोडक्शन देता चलूँ कि यह काम की बात है क्या है। वही बातें हैं जो हमने कहीं से पढ़ी हैं या किसी से सुनी है, या वो हमारी आप बीती है, मगर उन्होंने हमें कुछ सबक दिया है, हमारे अंदर पॉजिटिविटी दी है और हमारे अंदर खैर ख्वाही और इंसानियत का जज्बा पैदा किया है, या हमारे ईमान को ताज़ा किया है। तो ऐसी तमाम बातें जो उनसे मुझे कहीं से भी मिलती हैं, तो मैं आगे ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ अपने चाहने वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने व्यूअर्स के साथ। तो आज की बात जो सी है वो हज़रत मूसा से रिलेटेड है। आपको पता है कि हज़रत मूसा से रिलेटेड बहुत सी नॉलेज की बातें हैं। आहिस्ता-आहिस्ता बाकी भी शेयर करेंगे, मगर आज सिर्फ फ़ोकस करूँगा मैं इस बात पे, जो वाक़या बड़ा मशहूर व मारूफ़ है कि हज़रत मूसा एक दफ़ा कोहे तूर पर जा रहे थे अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए। तो रास्ते में उन्हें एक औरत मिली, तो उस औरत ने हज़रत मूसा से कहा कि मैं बड़ी कोशिश की है, बड़ा इलाज कराया, मगर मेरे औलाद नहीं हो रही। तो है पैगम्बर खुदा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, आप जाके अल्लाह ताला से पूछो कि मेरी किस्मत में औलाद है या नहीं है, ताकि मुझे सब्र आ जाए। तो ये बात मेरी अल्लाह ताला से पूछ के आपने मुझे बतानी है। हज़रत मूसा ने कहा कि मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगा। हज़रत मूसा कोहे तूर की तरफ रवाना हो गए। जब रवाना हो गए तो वहाँ पे जाके उन्होंने ये वाला क्वेश्चन जो था, कहा कि या बारी ताला, फ़लाँ फ़लाँ औरत है, उसने मुझे से सवाल किया है, मुझे बता दे कि क्या उसकी किस्मत में औलाद है या नहीं है। तो अल्लाह ताला ने उसको बताया कि मूसा, यही लिखा जा चुका है कि उसकी किस्मत में औलाद नहीं है। तो हज़रत मूसा ने जब ये बात सुनी तो पैगाम लेके वापस आए, तो वो औरत बेताबी के साथ हज़रत मूसा का इंतज़ार कर रही थी। जब उसने हज़रत मूसा को देखा तो भागी और जाके पूछा कि ऐ पैगम्बर खुदा, मेरे लिए क्या जवाब लाए हो। तो हज़रत मूसा ने फरमाया कि तुम्हारी किस्मत में औलाद नहीं है। वो औरत चुप करके बैठ गई। खैर हज़रत मूसा चले गए, मगर वो रोती रही, रोती रही, रोती रही, रोज़ रोती। एक दिन क्या हुआ कि एक फ़कीर का वहाँ से गुज़र हुआ। वो फ़कीर जो सा था वो अल्लाह की राह पे मांग रहा था, तो उस औरत ने उसकी हाजत पूरी की, यानी कुछ खाने को पेश किया। कई जगह पे है कि पानी पिलाया, किसी ने कहा कि दूध पिलाया। उसके बाद फ़कीर ने कहा कि मैं तुम्हारे लिए क्या दुआ करूँ। तो उस औरत ने कहा मेरे पास तो औलाद ही नहीं है। उसने कहा जाओ, तुम्हें अल्लाह ताला औलाद देगा, औलाद देगा। ये और कह के वो दुआ दे के चला गया। जब वो दुआ दे के चला गया तो उस औरत के घर बच्चे पैदा होना शुरू हो गए। अल्लाह ताला ने अपनी तकदीर को मोड़ दिया और उस बुज़ुर्ग की दुआ लग गई, तो उस औरत के बच्चे पैदा होने लगे। कुछ सालों के बाद फिर जब हज़रत मूसा का वहाँ से गुज़र हुआ तो देखा उस घर के सामने बच्चे खेल रहे थे। हज़रत मूसा ने देखा कि ये तो वही जगह है जहाँ मुझे औरत ने सवाल किया था, और उस औरत के घर बच्चे नहीं हो सकते थे। वो एक बाज औरत थी, तो उसके घर बच्चे कैसे हो गए। तो हज़रत मूसा ने फिर उस औरत को वहाँ बुलाया और पूछा कि ये बच्चे किसके हैं। तो उस औरत ने कहा कि ऐ पैगम्बर खुदा, तूने तो कहा था मेरी किस्मत में औलाद ही नहीं है, तो ये औलाद कहाँ से हुई है। ये सारी मेरी औलाद है। ये मुझे नहीं पता कि ये क्या हुआ है, मगर अल्लाह ताला ने मुझे औलाद से नवाज दिया है। हज़रत मूसा को ये राज समझ ना आया। हज़रत मूसा दिल ही दिल में शर्मिंदा भी हुए कि क्या मेरी बात झूठी होगी, क्या अल्लाह ताला ने मुझसे ऐसा क्यों कहा था। हज़रत मूसा कोहे तूर पे दोबारा जब गए तो अल्लाह ताला से कहा कि या अल्लाह ताला, ये क्या माजरा है। उस औरत को जब मैंने कह दिया था तुम्हारे कहने पे कि तुम्हारे घर में औलाद नहीं हो सकती, तो फिर उस घर में औलाद कैसे हो गई, बच्चे कहाँ से आ गए, और मुझे क्यों वहाँ पे मुझे शर्मिंदा होना पड़ा अपनी बात से, जबकि मैंने तो तुम्हारा ही पैगाम दिया था। अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हें ये राज समझाना पड़ेगा। ये कह के अल्लाह ताला ने कहा कि ये लो एक प्लेट और ये लो छुरी। वो वहाँ पे पहाड़ पे गायबाना तौर पे पहुँच गई। जब हज़रत मूसा ने देखा तो वहाँ एक प्लेट और छुरी पड़ी हुई थी। तो क्योंकि हज़रत मूसा को सिर्फ आवाज़ आती थी, अल्लाह का दीदार उन्होंने नहीं किया कभी। दीदार के शौक़ में बेहोश हो गए थे। ठीक है। तो अल्लाह ताला ने दीदार तो नहीं दिया, मगर वो छुरी और प्लेट भेज दी और कहा कि जाओ, अल्लाह लोगों से कहो कि अल्लाह ताला ने इंसान का गोश्त मांगा है, और इसमें प्लेट में गोश्त डाल के ले आओ, फिर तुम्हें इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। हज़रत मूसा ने वो प्लेट और छुरी ली और जाके बस्ती में ऐलान करवा दिया कि अल्लाह ताला को इंसान के गोश्त की ज़रूरत है। कोई देना चाहता है तो वो दे दे, ताकि मैं अल्लाह ताला तक वो गोश्त पहुँचा दूँ। जिसने वो बात सुनी वो डर गया और वो वहाँ से भाग निकला। कोई हज़रत मूसा के सामने ना आया, कोई भी गोश्त देने को तैयार ना था। सब लोग अपनी जान बचाने लगे।
حتیٰ کہ بات پھیلنا شروع ہو گئی۔ جو جہاں جہاں حضرت موسیٰ جاتے وہ پلیٹ اور چھری لے کے لوگ بھاگ جاتے، ادھر ادھر ہو جاتے، کوئی آپ کی بات پہ کان نہ دھرتا۔ آخر وہی درویش جس نے اس عورت کو دعا دی تھی بچوں کی، اس تک حضرت موسیٰ پہنچ گئے۔ جب اس نے کہا کہ حضرت موسیٰ نے کہا کہ یہ پلیٹ اور چھری اللہ تعالیٰ نے بھیجی ہے اور اس کو انسان کے گوشت کی ضرورت ہے، تو اس فقیر نے کہا کہ لاؤ میں تمہیں گوشت دیتا ہوں۔ اس نے سب سے پہلے اپنے ہاتھ کا گوشت کاٹ کے پلیٹ میں رکھا، پھر اس نے کہا کہ کیا پتہ اللہ تعالیٰ کو ٹانگ کا گوشت چاہیے ہو، پھر اس نے ٹانگ کا گوشت کاٹ کے رکھا۔ پھر اس نے کہا ٹھہر جاؤ، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گردن کا گوشت مانگا ہو۔ پھر اس نے اپنی گردن سے گوشت کا ایک ٹکڑا اتار کے اس پلیٹ میں ڈال دیا، پلیٹ بھر گئی۔ حضرت موسیٰ نے کہا بس پلیٹ بھر گئی ہے۔ تو بھری ہوئی پلیٹ لے کے حضرت موسیٰ کوہ طور پہ چلے گئے، اور کوہ طور پہ جا کے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ تعالیٰ، ایک انسان نے یہ پلیٹ گوشت سے بھر دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ، یہ وہی شخص ہے، یہ وہی شخص ہے جو میرے عشق میں پاگل ہے، میرے عشق میں دیوانہ ہے، اور اس نے میری خاطر اپنا گوشت اتار کے دے دیا ہے۔ اسی شخص نے ہی اس عورت کو دعا دی تھی کہ جا تمہارے گھر میں اولاد ہوگی۔ جب اس شخص نے میری خاطر مجھے دعا دی، میری خاطر یعنی میری محبت میں جب دعا دی، تو مجھے میری رحمت کو جوش آ گیا، اور میں نے سوچا کہ یہ شخص میرے لیے پاگل ہے، میری محبت میں، میرے عشق میں، تو کیا میں اس کے لیے تقدیر نہیں بدل سکتا؟ تو میں نے اس کی تقدیر بدل دی، اور اس عورت کے گھر بچے ہونے شروع ہو گئے۔ تو اے موسیٰ، تم یہ پلیٹ لے کے چلے تو گئے، مگر یاد رکھو یہ گوشت تم بھی تو دے سکتے تھے، تم بھی تو ایک انسان ہی ہو، پیغمبر ہو مگر ہو تو انسان ہی نا۔ تو اے موسیٰ، وہ شخص محبت میں تم سے بھی آگے نکل گیا، اور جو شخص مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے میں اس کے لیے تقدیر موڑ سکتا ہوں۔ یہاں تک تو بات تھی حضرت موسیٰ کے اس واقعے کی۔ اب چلتے ہیں، پھر بات کرتا چلوں کہ پیغمبر بلا شبہ پیغمبر ہیں، مگر ایک عام انسان جو اللہ تعالیٰ سے اتنی محبت کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو پیغمبر پہ فوقیت دے دی اس واقعے میں، یعنی پیغمبر کو کہہ دیا کہ وہ تم سے بھی بہتر تھا۔ ٹھیک ہے، تو اس لیے آج کے دور میں بھی اگر ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کریں، اللہ سے مانگیں اور اسی کے سامنے جھکیں، تو یقین کریں ہماری تو کیا، ہمارے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات بھی پوری ہو سکتی ہے، مگر عشق اللہ سے ہو، اللہ کے رسول سے ہو، سچی محبت ہو۔ جب اللہ سے محبت ہوتی ہے تو کوئی برا کام کرنے کو دل بھی نہیں کرتا۔ یقین کریں آج بھی ہم پاک صاف رہیں، دل میں کدورت نہ رکھیں، محبت سے رہیں، اور ایک دوسرے سے خیر خواہی کریں، ایک دوسرے سے محبت کریں اور بھلائی کے کام کریں، تو یقین کریں اللہ تعالیٰ کی ذات آج بھی ہماری نہیں، ہمارے منہ سے نکلی ہوئی بات بھی پوری کر سکتا ہے۔ میں صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں، زندگی کا جو بھی آپ کا بزنس ہے، جو بھی آپ کا کام ہے، مگر اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ نے یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ نے حقیقت میں جھکنا ہے۔ دکھاوے کے لیے نمازیں نہیں پڑھنی، دکھاوے کے لیے عمرے نہیں کرنے، دکھاوے کے لیے تسبیحیں نہیں پکڑنی، دل سے کرنا ہے جو بھی کرنا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے آپ معافی مانگتے ہیں، سچے دل سے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو یقین کریں اللہ تعالیٰ آپ کی زبان میں برکت ڈال دیتا ہے، آپ کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بلندیوں پہ پہنچا دیتا ہے، اس مقام کی بلندی پہ پہنچا دیتا ہے کہ جو آپ چاہتے ہیں وہی اللہ چاہتا ہے۔ فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ، تو آپ نے سنا ہی ہوگا کہ جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا ذکر کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آ رہی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ان ویڈیوز کو شیئر کیجیے، مگر تمام سٹوڈنٹس کو میں کہوں گا کہ ریکمینڈ کریں، تمام ٹیچرز کو کہوں گا کہ میرے اس کام کی بات کی سیریل کو ریکمینڈ کیجیے، کیونکہ اس میں تمام وہ بات جو مورالٹی بیسڈ ہیں، جہاں وہ ایمان کو تازہ کرنے والے ہیں، جہاں وہ لیڈرشپ سکھانے والے ہیں، چاہے وہ موٹیویشن دینے والے ہیں، چاہے وہ ہمارے اندر سکلز کو بڑھانے والے ہیں، اور تمام واقعات جو سے ہیں میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ بیسیکلی یہ چینل جو سا ہے یہ ایک ٹرانسفر آف نالج ہے۔ تو یہاں سے نوید اختر ہاشمی کو اجازت دیے، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔